آج ہم پڑھیں گے سبق نمبر 10 ایندھن، بینگن، کانٹا، بانکا، جھونکا، کھونٹا، پہنچا، ٹانکا، مہنگا، پتنگا، بکھیڑا، بھروسہ، سہارا، ٹھکانہ، روشنی، صفائی، زیادہ، ارادہ، آندھی، باندھی، اٹھایا، بگاڑا، چبھویا، باندھا، پکایا۔ گیلا ایندھن، عہدہ بینگن، دھیمی روشنی، آندھی کا جھونکا، صفائی کا ارادہ، چراغ کی روشنی۔ بینگن کس نے پکایا؟ کانٹا کیوں چبھویا؟ خدا پر بھروسہ کرو، گائے کھونٹے سے باندھ، زیادہ بکھیڑا نہ کرو۔ وہ اپنے ٹھکانے پر جا پہنچا۔ بدن اور مکان کی صفائی ضروری بات ہے۔ آندھی کے جھونکے سے ایندھن میں پتنگا جا پڑا۔ سبق نمبر 11 انگرکھا، انگارہ، چرواہا، خربوزہ، بنجارہ، اندازہ، اندیشہ، دروازہ، پردازہ، شرمندہ، چمگادڑ، تمباکو، چاندنی، بیماری، پٹواری، پیمائش، پریشان، مہربان، پہلوان، قلمدان، بادشاہ، بینائی، ہوشیار، پائیدار، جائیداد۔ میلا انگرکھا، دہکتا انگارہ، مہربان بادشاہ، بیماری کا اندیشہ، ہوشیار پٹواری، پائیدار قلمدان۔ دروازہ بند کرو، پہلوان شرمندہ ہوا، چمگادڑ رات کو اڑتی ہے۔ اندیشہ مت کرو، پریشان کیوں ہو؟ تمباکو کھانے اور پینے سے بینائی کم ہوتی ہے۔ سبق نمبر 12 امتحان، انتظام، اختیار، اشتہار، اعتبار، انتظار، معاملہ، مقابلہ، مطالعہ، موافقت، ملاقات، احتیاط، پنساری، چپراسی، حلوائی، مرغابی، سوداگر، بھٹیارہ، شیرنی، ترکاری۔ آسان امتحان، اچھا انتظام، گہری ملاقات۔
पूरा इख्तियार, थोड़ा एतबार, सच्चा मुआमला, चपरासी का मुकाबला, सौदागर की मुलाकात, नीलाम का इश्तिहार, पंसारी की दुकान, इम्तिहान करीब है, एहतियात से काम करो, पढ़ने का इंतज़ाम करो, पढ़ने से पहले मुताला कर लिया करो, इश्तिहार में कीमत लिखी है, उनकी मुलाकात का इंतज़ार करो, हलवाई ने शीरीनी बनाई, तुमको इस मामले का इख्तियार है। सबक नंबर 13, उम्मीदवार, पैदावार, ज़मींदार, नंबरदार, काश्तकार, खैर ख्वाह, कारखाना, शामियाना, दौलतमंद, चार जामा, रोशनाई, तंदुरुस्ती, टिमटिमाना, जगमगाना, मुस्कुराना, खटखटाना, पुराना उम्मीदवार, दौलतमंद ज़मींदार, मेहनती काश्तकार, गाढ़ी रोशनाई, चरागों का टिमटिमाना, सितारों का जगमगाना, पैदावार अच्छी हुई, नंबरदार हाजिर है, कारखाना जारी है, रोशनाई गाढ़ी है, शामियाना ताना गया, तंदुरुस्ती अच्छी है, साफ हवा में वर्जिश करने से तंदुरुस्ती कायम रहती है, नेक ज़मींदार काश्तकार का खैर ख्वाह होता है, घोड़े पर नया चार जामा कसा गया। सो आज के लिए बस इतना ही। आप इसी की प्रैक्टिस कीजिए। अगर कोई लफ्ज़ आपकी समझ में नहीं आता है तो आप देखेंगे वो किन हरूफ से मिलकर बना है। जैसे कि ये ज़मींदार, इसमें जे, मीम, या, नून, दाल, अलिफ और रे है, ज़मींदार। और हरूफ को मिलाकर कैसे पढ़ते हैं, आवाज़ कैसी निकलती है, ये सब हम कायदे में पढ़ चुके हैं। अगर आपने कायदे वाले वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, पहले आप उन वीडियोस को देखिए। अभी हम सबक ज़्यादा लेकर चलेंगे क्योंकि हमें उर्दू ज़बान की 5 किताबें जल्दी पूरी करनी है ताकि आप जल्द से जल्द बढ़िया तरीके से उर्दू पढ़ना सीख जाएं। लेकिन अब आपको भी थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी होगी और जितने सबक भी मैं पढ़ा रहा हूँ ये आपको अच्छे तरीके से बार बार वीडियोस देख करके याद करने हैं।